अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम उर्दू की तीसरी किताब में से सबक नंबर 2 सफ़ा नंबर 7 की पढ़ाई करेंगे और ज़ख़ीरा अल्फाज करेंगे। ठीक है, चलें जी। सबक का नाम है उम्मुल मोमिनीन हज़रत हतीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। सफ़ा नंबर है 7। हज़रत हतीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी थी। रसूल खुदा से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है और हज़रत हतीजा उनकी पहली बीवी थी। आप कबीला कुरैश की एक मुअज़्ज़िज़ खातून थी। मुअज़्ज़िज़ यानी इज़्ज़तदार, बावकार। ठीक है, मुअज़्ज़िज़ को अंडरलाइन करेंगे हम। उसके बाद वो शराफत और पाकीज़गी के सबब पूरे कबीले में ताहिरा के लक़ब से मशहूर थी। आप सब मेरे साथ पढ़ाई करते रहें। वो शराफत यानी शराफत का मतलब पता है आपको, शरीफ होते हैं जो, और पाकीज़गी यानी पाक, पाकी के सबब का मतलब है वजह। सबब को अंडरलाइन करेंगे आप, पाकीज़गी को अंडरलाइन करेंगे। ठीक है, पाकीज़गी के सबब पूरे कबीले में ताहिरा के लक़ब से मशहूर थी। मशहूर को अंडरलाइन करें। मशहूर का मीनिंग क्या है जी? शोहरत। मशहूर का मीनिंग है शोहरत, यानी जिनको कुछ लोग जानते हों। ठीक है, और लक़ब, लक़ब का मीनिंग क्या है? लक़ब की बेसिकली डेफिनेशन है क्या, यानी तारीफ़ क्या है, इसका मतलब क्या है? वो नाम जो किसी ख़ास सिफ़त की वजह से मशहूर हो जाता है। यानी दुनिया में आप जानते हैं कि बहुत से लोग ऐसे हैं जिनमें कोई ना कोई खूबी, कोई ख़ास बात, कुछ ना कुछ होता है ऐसा जो अट्रैक्ट करता है। ठीक है ना, जिसकी बदौलत लोग उन्हें इन नामों से पुकारते हैं और इन नामों को हम लक़ब कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे एक मिसाल हमारे सामने है कि हज़रत हतीजा का लक़ब क्या था? ताहिरा। और उसके अलावा हमारे पास एक मिसाल है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी दयानतदारी की वजह से सादिक और अमीन कहकर पुकारते थे। मोहम्मद अली जिन्ना को क्या लक़ब था? कायद आज़म लक़ब मिला था। ठीक है, इसी तरह हज़रत हतीजा का लक़ब क्या है? ताहिरा। तो उम्मीद है कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट लाइन, आपके वालिद, किन के वालिद? हज़रत हतीजा के वालिद का नाम खुलैब बिन असद और वालिदा का नाम फातिमा बिनते ज़ायदा है, और उनके वालिद मालदार और कामयाब ताजिर थे, यानी अमीर थे। ठीक है ना। ओके जी, अब नेक्स्ट पैराग्राफ पे आ जाएं। हज़रत हतीजा बचपन ही से नेक सीरत और मामला फ़हम थी। ठीक है, नेक सीरत यानी अच्छी आदत, अच्छी अखलाक की मालिक। ठीक है ना, और मामला फ़हम यानी जो सूझबूझ रखता है, जिसमें अक्ल होती है। ठीक है, आपने जहानत और दयानतदारी की वजह से, ठीक है, मामला फ़हम को आप अंडरलाइन करें, नेक सीरत को आप अंडरलाइन करें। ठीक है, और अब आगे पढ़ते हैं। आपने जहानत, जहानत को अंडरलाइन करें, और दयानतदारी की वजह से दयानतदारी को अंडरलाइन करें। जहानत क्या है? अक्लमंद, अक्लमंदी उनकी। ठीक है ना, और दयानतदारी यानी ईमानदार थी वो। ठीक है, आपने जहानत और दयानतदारी की वजह से अपने वालिद का कारोबार उम्दा तरीके से संभाला। ठीक है, यानी उनमें इतनी समझ और बूझ थी कि उन्होंने अपने वालिद का साथ दिया और उनके कारोबार में उनकी मदद की, उनको संभाला, उनके कारोबार को पूरे तरीके से। ठीक है, फिर आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और दयानत की वजह से अपना कारोबार आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को सौंप दिया। फिर आपने क्या किया? हज़रत मोहम्मद सल्लम की सदाकत, जो कि हम सब जानते हैं, सदाकत की वजह से उनके लक़ब भी कहते हैं सादिक और अमीन, यानी वो बहुत सच्चे थे, कोई हेरा फेरी, कोई झूठ नहीं बोलते थे। ठीक है ना, और दयानत की वजह से आपने अपना कारोबार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सौंप दिया, क्योंकि उनको पता था कि सबसे ईमानदार इंसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के लिए अपना एक गुलाम जिसका नाम मुयस्सरा था, हमरा कर दिया। हमरा को अंडरलाइन करें, यानी आपके साथ भेज दिया। ठीक है, और एक सेकेंड आप इस लाइन के फिर से अगेन स्टार्ट में आएंगे। सौंप दिया, सौंप दिया क्या होता है? हवाले कर दिया, यानी उनको इसकी जिम्मेदारी दे दी कि अब ये कारोबार की जिम्मेदारी किनकी है? आपकी है, आप इसको संभालेंगे। ठीक है ना, सौंप को अंडरलाइन करेंगे हम, सौंप दिया को। ओके जी, अब हम पढ़ते हैं आगे। मिस्रा ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानतदारी, बुलंद किरदारी और हुस्न कारकर्दगी के बारे में हज़रत हतीजा को तफसीलात बताई। ठीक है, उसने बताया उसने कारकर्दगी यानी कि कितने अच्छे से काम कर रहे हैं,
دیانتداری یعنی کہ بالکل ایماندار ہیں، وہ کوئی جھوٹ نہیں بول رہے، کوئی ہیرا پھیری نہیں کر سکتے، اور بلند کرداری یعنی بہت اچھے کردار کے مالک. ٹھیک ہے، یہ سب تفصیلات جو ہیں انہوں نے حضرت خدیجہ کو بتائیں. حسن کارکردگی کو ہم انڈر لائن کریں گے، بلند کرداری کو ہم انڈر لائن کریں گے. ٹھیک ہے، جنہیں سن کر آپ رضی اللہ عنہ بہت متاثر ہوئیں. ٹھیک ہے، وہ یعنی متاثر ہوئی، جیسے انگلش میں ہم اس کا میننگ کیا ہوتا ہے، ورڈ ہوتا ہے امپریس ہونا. ٹھیک ہے نا، یعنی ہمیں جب کسی کی کوئی بات بہت اچھی لگتی ہے یا ہم بہت اٹریکٹ ہوتے ہیں تو ہم کیا ہو جاتے ہیں، امپریس ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح متاثر ہوئیں. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 برس تھی. کتنی تھی؟ 25 برس یعنی 25. جبکہ حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال تھی. کتنی؟ 40. ٹھیک ہے، تو حضرت ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نکاح پڑھایا. حضرت خدیجہ ایک مثالی بیوی تھی. ٹھیک ہے، اس کے بعد جی نیکسٹ پیراگراف پہ آ جائیں. جب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 40 سال ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے غار حرا میں نزول وحی کو لائن کریں گے ہم سب سے پہلے. نزول وحی. ٹھیک ہے، نزول وحی کیا ہوتا ہے؟ یعنی وحی کا آنا، اللہ کا حکم نازل ہونا. ٹھیک ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نزول وحی. ٹھیک ہے، نزول وحی کا آغاز ہوا یعنی وہاں سے وہ سٹارٹ ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ کو تمام تفصیلات سے آگاہ کیا، یعنی انہوں نے ساری ڈیٹیل جو ہے وہ حضرت خدیجہ کو بتائی. کیوں؟ کیونکہ وہ ان کی بیوی تھی تو انہوں نے سب کچھ ان کو بتایا. ٹھیک ہے، آپ رضی اللہ عنہ نے ایک حوصلہ مند بیوی کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا اور سب سے پہلے عورتوں میں اسلام قبول کیا. ٹھیک ہے، نیکسٹ اب پیراگراف. حضرت خدیجہ کا انتقال 11 رمضان المبارک. انتقال کو انڈر لائن کریں. انتقال کا میننگ تو ویسے ہم سب کو پتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی میں آپ کی نالج کے لیے پھر سے بتا رہی ہوں کہ انتقال کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فوت ہو جانا. ٹھیک ہے، یعنی جب ہمارا کوئی اپنا کوئی پیارا اللہ کو پیارا ہو جاتا ہے تو ہم اس کو کیا اس کے لیے لفظ بولتے ہیں؟ انتقال. ٹھیک ہے، حضرت خدیجہ کا انتقال 11 رمضان المبارک 10 نبوی کو ہوا. ٹھیک ہے، اور انہیں مکہ مکرمہ کے قبرستان میں دفن کیا گیا. ٹھیک ہے، وفات کے وقت ان کی عمر 65 برس تھی. کتنی تھی؟ 65. برس کیا ہوتا ہے؟ سال. ٹھیک ہے، برس کس کو کہتے ہیں؟ ہم سال کو کہتے ہیں. تو ان کی عمر کتنی تھی؟ 65 برس یعنی 65 ایئرس. ان کی وفات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت صدمہ ہوا. صدمہ کو انڈر لائن کریں. صدمہ ہوا یعنی بہت دکھ ہوا، بہت تکلیف ہوئی. اس سال حضرت ابو طالب کا بھی انتقال ہوا تھا. ٹھیک ہے، ابو طالب کا بھی انتقال. اوکے جی، جیسے کہ ابو طالب کے بارے میں آپ سب جانتے ہی ہوں گے. ابو طالب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا تھے. تو اس سال حضرت ابو طالب کا بھی انتقال ہوا تھا. اوکے جی، اس کے بعد ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال قرار دیا. عام کو عربی میں ہم کیا کہتے ہیں؟ سال. ٹھیک ہے، حزن یعنی غم. کیا غم تھا ان کو کہ ان کی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی تھی اور پھر ان کے چچا حضرت ابو طالب کا بھی انتقال ہوا تھا اس سال. تو اس لیے اس سال کو انہوں نے غم کا سال قرار دے دیا تھا. آپ کے انتقال کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے. کیا فرماتے تھے؟ اس کا ترجمہ ہے ہمارے پاس. مجھے اس سے بہتر اور مہربان رفیقہ حیات نہیں ملی. ٹھیک ہے، کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ وہ اپنی بیوی کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ مجھے اس سے بہتر اور مہربان رفیقہ حیات یعنی ہم سفر ساتھی بیوی نہیں ملی. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد پھر امید ہے آپ سب کو سمجھ آ گیا ہوگا. ٹھیک ہے، ایک دفعہ پھر سے ہم ریپیٹ کرتے ہیں کہ کون کون سے مشکل الفاظ جو ہیں ہم نے انڈر لائن کیے تھے. ٹھیک ہے، فرسٹ ہے ہمارے پاس معزز، پاکیزگی، سبب، مشہور، نیک سیرت، معاملہ فہم، ذہانت، دیانتداری، سونپ دیا، ہمراہ، بلند کرداری، حسن کارکردگی، دین نزول وحی، پھر ہے جی انتقال، پھر ہے جی صدمہ، پھر ہے عام الحزن. ٹھیک ہے نا. اس کے علاوہ آپ کا کوئی بھی سوال، کوئی ایسا لفظ، کوئی ایسی بات جو آپ کو سمجھ نہیں آیا ہو یا نہ آئے یا مشکل ہو رہی ہو تو آپ مجھے نیچے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا، کوئی بھی مشکل ہو رہی ہو آپ کو. اس کے ساتھ ہی آپ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے. اللہ حافظ.